1947 को मेरी दादी अपने पाकिस्तानी घर को ताला लगा के उसकी चाबी अपनी हमसाई को देकर इंडिया चली गई और कह गई कि मैं वापस आऊँगी अपने परिवार अपने ख़ानदान के साथ। लेकिन 1947 से 2025 आ गया, ना तो वो दादी आ सकी, ना ही उनके ख़ानदान का कोई फ़र्द यहाँ पे आ सका। उनके घर को जाले लग गए, खिड़कियाँ दरवाज़े टूट गए और दरवाज़ा जो कुंडी वाला था वहाँ पर गंदगी के ढेर। ये रहा एक ऐसे ख़ानदान का घर जो कि 1947 को पाकिस्तानी पंजाब में रहता था। इन फूलों के पीछे जो हवेली आपको नज़र आ रही है वो भी अपनी दास्तान रखती है, और इसके साथ जो पुराने घर पुरानी इमारतें आज भी अपने उन मालकान की मुंतज़िर हैं जिन्होंने इन घरों को बड़े चाव से, प्यार से, मान से अपने ख़ानदान वालों के लिए बनाया था। आज सिर्फ बेबसी, उदासी और परेशानी के बादल मंडलाए हुए हैं घरों में। ना तो वो रह सके जिन्होंने ये बनाए थे, और ना ही इस घर में वो है जिसको ये घर अलाट हुआ था। एक भूत बंगला बना हुआ ये घर अपनी आखिरी सांसें ले रहा है। अब आप कह रहे होंगे कि ये घर कहाँ पर वाक़ हैं। ये ज़िला सियालकोट की तहसील पसरूर का कस्बा क्लास वाला है, वहाँ पर जनाब ये घर आपको दिखाए जा रहे हैं। ये घर जनाब जब भी आप देख रहे हैं, एक सिख बाजवे सरदार का घर था जिनका यहाँ पर बहुत ज़्यादा रकबा था, और इनका ख़ानदान वही था जो कि अंग्रेज़ के बहुत करीब, और इनको यहाँ पर एजाज़ी ओहदे मिले हुए थे, लोगों को सज़ाएं देने का इख्तियार था। और आज आप देख सकते हैं कि ये घर तो मौजूद हैं, दिए रखने के लिए जो आले बनाए गए थे वो भी मौजूद हैं। ये जो गली है यहाँ से कोने को तराश कर जो उस दौर में खूबसूरती के साथ ईंटों का डिज़ाइन बनाया गया था, ये भी वही है। लेकिन नहीं, तो इस ख़ानदान के लोग यहाँ पे मौजूद नहीं, और यहाँ से जाके भारतीय पंजाब के इलाके कादियान में बसे थे। और ये तंग गलियों में आलीशान हवेलियाँ अपनी खूबसूरती आहिस्ता आहिस्ता खो रही हैं। मैं जब इन तारीक और छोटी गलियों में आया तो बहुत दिल अफसरदा था, उन चीज़ों को छू भी रहा था जहाँ पर कभी हिंदू, सिख और मुस्लिम इकट्ठे गुज़रते थे। आज यहाँ पर सिर्फ मुसलमान हैं, ये जिन्होंने घर बनाए थे वो लोग नहीं हैं। कोशिश यही होती है कि आपको पुरानी यादें, बुज़ुर्गों की यादें शेयर करते रहें आपके साथ, और आप इसको लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर किया करें। ये बुज़ुर्गों की यादों वाला चैनल है, इसके साथ मोहब्बत करेंगे तो मैं मज़ीद आपको छुपे हुए ख़जाने जो इमारतें हैं वो दिखाता रहूँगा। इथों अमृतसर इंज जाया जाता ही, इंज खच्चरां ते रेड़ियां ते उदों इहनां ते माल आंदे सन जनाब कि खच्चर दे उत्ते 50 बोरियां लदियां ने, पिछे रेड़ा आ रहा बई है, बैलगाड़ी दे उत्ते लदियां ने आ रहा समान। उदों इस तरह ही हुंदा ही, ट्रक ते किसी वड्डे बंदे दा हुंदा ही जिहड़ा मालदार हुंदा ही, ते इत्थे ट्रक डायरेक्ट आउंदे सन। अभी आपको एक ऐसा घर अंदर से दिखाता हूँ कि जो बिल्कुल उजड़ चुका है। ये बिल्कुल करीब आ गया, वो देखिएगा। ये देखे जनाब, आय हाय हाय हाय, खिड़की के रास्ते दिखाऊंगा, फिर आप देखिएगा कि जहाँ कभी ये फैमिली रहती थी आज हर चीज़ उजड़ चुकी है। कित्थे गए लोग। अच्छा चलें, मज़ीद आपको कुछ पुराने घर दिखाते हैं। वीडियो नहीं आपने छोड़नी, मेरे कहने पे सारी देखनी है। ये सारे घर यहाँ पे पुराने थे, अब चंद रह गए हैं, और वो जो चंद घर हैं वो आपको दिखाने हैं ताकि इससे पहले वो भी ख़त्म हो जाएं। ये सारे हिंदू और सिखों के घर यहाँ पे हुआ करते थे 1947 के पार्टीशन तक। और ये जनाब अभी हम जाएंगे यहाँ से राइट साइड पर, ठीक है ना, और फिर एक ऐसा घर आएगा कि जिसका जो है ना, मैंने पहले जिक्र किया था कि उसकी एक ख़ातून जिसने कहा था रोते हुए कि मेरी दादी पाकिस्तानी पंजाब शहर क्लास वाला से आई थी, वो इसको शहर कहती थी कि क्लास वाला जो है ना वो शहर की तरह था। तो चाबियां दे गई हमसाई को, और आज तक ना तो हमसाई का पता चल सका, ना दादी इस दुनिया से जा चुकी है,
اور اب جناب یہ گھر آ گیا وہی جس کا ذکر کر رہی تھی، بالکل وہ سامنے. آئے ہائے ہائے اے جے گھر اے جے پیا سارا کچھ دوستو. ٹر گئے یار محبتاں والے. اے دیکھو نا کیا بات ہے. 1947 دیاں یاداں والا ایپیسوڈ اے جڑا تانوں دکھایا جا رہا ہے. اے وہ لگے جے تالے پا جی. ٹھیک ہو گیا. ہن چلنے ہیں بازار والی سائڈ تے. اچھا یہاں پر بہت بڑا اور تاریخی بازار تھا. امیر ترین جو کھتری تھے کلاس والا کے، چوڑ منڈا کے یا پسرور کے، ان کی دکانیں تھیں کلاس والا میں. یہاں وہ آ کے بزنس کرتے تھے. اور یہ تالا دیکھیں کیا بات ہے، اس کو کوئی ویلڈنگ وغیرہ نہیں کیا گیا، اتنا پرانا تالا ہے. اور یہ اب دکان جو ہے نا یہ بند ہے. 1947 کے پارٹیشن میں یہ بازار پورے علاقے میں مشہور تھا، ہر چیز یہاں سے مل جاتی تھی. پھر جب کھتری یہاں سے چلے گئے تو یہ دکانیں کلیم میں ان مسلمانوں کو ملی جو انڈیا سے اپنا گھر بار چھوڑ کر پاکستان آئے اور کلاس والا میں ڈیرے لگائے. اور آج اکثر دکانیں ایسی ہیں جن کے جو ہے نا جو کہ ٹوٹ چکی ہیں اور اندر چھتیں بھی نہیں ہیں. کچھ گھر ایسے ہیں جن میں دروازے چھتیں تو موجود ہیں لیکن اندر رہنے والے نہیں ہیں. اور یہ جو تاریخ گلیاں، ہندو سکھوں کا محلہ، یہ صرف اب ایک بے بسی کی تصویر بنا ہوا ہے. ایک تو بعد ایک گھر، ایک بعد خوبصورت دروازے کھڑکیاں، اور جناب آہستہ آہستہ 1947 کی ختم ہوتی ہوئی ثقافت. جی دوستو ٹھیک ہے نا. کچھ گھر ایسے ہیں جیسا کہ یہ گھر ہے، یہ انہوں نے بہت اچھی حالت میں رکھا ہوا ہے. ہمارے شاہ فیملی، سید فیملیز میں رہتی ہے. اس گھر کی آلریڈی میں 2 سال پہلے اندر سے چھت سے بھی ویڈیو بنا چکا ہوں، وہ بھی اسی چینل پر موجود ہے. تو دوبارہ یہ بازار میں کچھ پرانی دکانیں ہیں، ان کے اوپر نام بھی لکھے ہوئے ہیں اس دور کے. ٹھیک ہے نا. کچھ مٹ گئے ہیں اور کچھ کم پڑے جاتے ہیں، لیکن بتایا جاتا ہے کہ خوب لوٹ مار کی گئی اس بازار میں جب یہاں سے کھتری چلے گئے. حالانکہ کھتری اپنا زیور اور پیسہ لے گئے تھے. کچھ کھتری ایسے تھے جو کہ پارٹیشن سے 1 مہینہ پہلے اپنی دکانوں سے قیمتی سامان بھی لے گئے تھے خچروں پر. لیکن بہت سارے ایسے تھے کہ جو اپنا سامان چھوڑ کر صرف اپنی فیملی کو لے کر اور دریائے راوی کو عبور کر کے انڈیا چلے گئے. یہ آج بھی ان کی جو پراپرٹی ہے، ان کے گھر ہیں، ان کی دکانیں ہیں اور ان کی عبادت گاہیں بالکل برباد ہو رہی ہیں. اب دیکھیں نا، یہ جو اوم لکھا ہوا ہے اوپر دکان کے، اتنی پکی سیاہی ہے کہ 78 سال گزرنے کے باوجود ختم نہیں ہوا. اور جس مسلمان نے 1947 کے بعد اس دکان میں کام کیا، اس نے بھی اس اوم کو ختم نہیں کیا، بلکہ ایز اٹ از اس میں بزنس کیا. اب نہ تو اس میں چھتیں ہیں، نہ ہی دروازے، صرف چھوٹی اینٹیں آپ کو نظر آئیں گی، کچھ بڑی اینٹیں نظر آئیں گی، یا پھر گندگی کے ڈھیر نظر آئیں گے. باقی جناب آہستہ آہستہ اب ہر چیز ختم ہو گئی ہے. میرا کام تھا آپ کو بزرگوں کی یادوں والی چیزیں دکھانا. آپ کا کام ہے ویڈیو کو لائک کرنا، چینل کو سبسکرائب کرنا، اچھا سا کمنٹ کرنا، اور دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ گروپس میں اس ویڈیو کا لنک شیئر کرنا، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ یہ جو مٹتی ہوئی نشانیاں ہیں 1947 کی یہ دیکھ سکیں. اور بزرگوں کو ویڈیو ضرور دکھایا کریں، کیونکہ وہ شاید موبائل چلانا نہیں جانتے، لیکن آپ پیار سے محبت سے ان کے پاس بیٹھ کے یہ دکھایا کریں تاکہ وہ 1947 میں تھوڑا سا جا کے تو اپنی یادیں تازہ کر سکیں. اللہ حافظ.